नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मन यकुनुत मिनकुन्ना लिल्लाहि व रसूलिहि व तअमल सालिहन नुतिहा अजरहा मर्रतैन व आतदना लहा रिज़्क़न करीमा आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ान करामी, खुलासा दावतुल कुरान के हवाले से आज की इस नशिस्त में 22वें पारे के मज़ामीन और तफसीर आपके सामने मौजूद है। इस दुआ के साथ कि अल्लाह मुझे अमल करने की तौफीक अता फरमाए और मेरी ये काविश अल्लाह कबूल व मंजूर फरमाए। इस पारे के सूरतों के एतबार से 3 हिस्से हैं। पहला हिस्सा सूरत अल-अहज़ाब पर मुश्तमिल और दूसरा सूरत सबा और तीसरा इसी तरीके से सूरत फातिर पर मुश्तमिल है। पहले हिस्से के अंदर यानी सूरत अहज़ाब के अंदर कोई अल्लाह पाक ने 7 किस्म के मज़ामीन का तज़किरा किया है। नंबर 1, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतारात को कुछ अहकामात, और नंबर 2 आयत तत्हीर। तीसरे नंबर पर मोमिनीन के कुछ सिफात का अल्लाह पाक ने तज़किरा किया। चौथे नंबर पर हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या, और इसी तरीके से 5वें नंबर पर मुसलमानों को कुछ अहकामात जो अल्लाह पाक ने इस सूरत के अंदर बयान किए उनका तज़किरा होगा। और 6ठे नंबर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसी सिफात का तज़किरा, और इसी तरीके से 7वें नंबर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का और इसी तरीके से इंसान के कुछ फ़ज़ाइलत का भी वाक़या इस सूरत के आखिर में मौजूद है। पहली जो चीज़ अल्लाह तबारक व तआला ने बयान की है वो अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतारात को कुछ वाज़ व नसीहत और कुछ खुसूसी अहकामात जो अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के मुतालिक अल्लाह पाक ने नाज़िल किया, उनका तज़किरा है। सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, या निसा अन्नबी लस्तुन्ना का अहदिम मिनन निसाइ इत्तक़ैतुन फला तख़ज़अन बिल क़ौल। अल्लाह पाक ने फरमाया है कि ऐ मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतारात, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो। ये अपना जो मकसद है ये अपने दिमाग में टिका लो। क्यों? इस वजह से कि अल्लाह पाक ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजियत के लिए, रफ़ाकत के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब के लिए जिन औरतों को मुंतखब किया है वो कोई आम औरतें नहीं बल्कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ीका हैं और अल्लाह पाक की मुंतखब और पसंदीदा औरतें हैं। लिहाजा इनका मकाम और इनका जो मर्तबा है वो ऊंचा है। अल्लाह पाक ने इसका तज़किरा अल्लाह पाक ने इस सूरत के अंदर किया। और फिर कुछ खसूसी चीज़ें अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतारात के मुतालिक इरशाद फरमाया। सबसे पहली चीज़ जो अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई वो है वतअमल सालिहन नुतिहा अजरहा मर्रतैन। अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि आप अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में अमल करती रहो, क्योंकि तुम्हारा जो अमल है इसको अल्लाह पाक ने डबल अजर का सिला बना दिया है। यानी आम मुसलमान अगर एक अमल करे तो जितना उसको सवाब और अजर अल्लाह पाक अता फरमाता है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुताहरा को अल्लाह पाक उससे दोहरा अल्लाह पाक अजर और सवाब अता फरमाता है। ये खुसूसियत है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात की। और फिर अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया दूसरे नंबर पर फला तख़ज़अन बिल क़ौल, कि अपने लहजे के अंदर, ज़बान के अंदर ज़रा बराबर को नरमी न रखना। ये ना समझना कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने की औरतें हो तुम बड़ी इज्जत वाली हो लिहाजा शफ़क़त के साथ बड़े ना, बल्कि अल्लाह पाक ने जहाँ इज्जत का मामला है तो उसके मुतालिक अल्लाह पाक ने कुल्ली तौर पर हुक्म दे दिया है कि मर्द अगर आए बाहर से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता करने के लिए तो उनसे कड़क के बात करें, उनके साथ नरमी के साथ बात ना करें। और ये हुक्म आम औरतों के लिए भी है। और तीसरे नंबर पर वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर रहें, बिला ज़रूरत घर से बाहर ना निकले। और इसी तरीके से चौथे नंबर पर जाहिलियत के ज़माने की तरह जैसे आम तौर पर जहल औरतें घरों से बाहर निकलती हैं नशो नुमा दिखाती हुई, तो इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुतारात के मुतालिक हुक्म है कि आप वैसे घर से बाहर ना निकलें और ना ही इसी तरीके से अपनी आराइश जो है वो बाहर किसी को दिखाएं।
اور پھر اسی طریقے سے واقعی صلاۃ واتی زکات، نماز ادا کرتے رہیں اور زکات ادا کرتے رہیں، واطین اللہ و رسول، خاص طور پر اللہ پاک کے اور اللہ کے رسول کی یعنی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرتے رہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خصوصی طور پر حکم دے دیا۔ تو لہٰذا یہ کل ٹوٹل 7 حکم بنتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کے ذریعے اللہ پاک نے ایک ہی جگہ پر اللہ پاک نے ارشاد فرما دیے۔ اور پھر آگے دوسرے نمبر پر اللہ پاک نے اسی آیت کا ایک حصہ نازل کیا جس کو آیت تطہیر کہتے ہیں۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے تمام عورتوں اور مردوں کے لیے ہے۔ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے لوگوں، اللہ ارادہ یہ کرتا ہے کہ اللہ تمہارے رجس اور تمہارے گناہ اللہ مٹا دے اور تمہیں اہل بیت تمہیں پاک اور صاف کر دے۔ اللہ پاک کا یہ منشا اور اللہ پاک کا یہ ارادہ ہے۔ اب اس آیت کے زمرے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کو اگر اٹھا کر دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت، حضرت علی اور حضرت علی کے گھرانے کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں۔ اور اگر قرآن مجید کے مصداق اور سیاق و ثبات کو دیکھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات بھی اس آیت کے زمرے میں، اس خوشخبری کے زمرے میں موجود ہیں۔ تو لہٰذا مفسرین کے اکثر جو اقوال ملتے ہیں وہ یہ ملتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھرانے کے جتنے بھی افراد ہیں، چاہے آپ کے ازواج مطہرات، آپ کے اولاد، آپ کے نواسے، آپ کے نواسیاں، آپ کی بیٹیاں اور آپ کے دھماد، وہ سارے کے سارے اس آیت کا مصداق بنتے ہیں، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمائن اور قرآن مجید کے اس اسلوب کو سامنے رکھ کر آپ دیکھیں تو یہ مسئلہ واضح طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے متعلق ثابت ہوتا ہے۔ اور پھر اسی طریقے سے تیسرے نمبر پر اللہ پاک نے کچھ مومن، کچھ مسلمانوں کی فضیلتیں اور ان کی کچھ صفات کریمہ کا تذکرہ کیا ہے۔ کوئی ٹوٹل 10 صفات ہیں جو مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی اللہ پاک نے ارشاد فرما دیے۔ ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، مسلمین مسلمات 1، مؤمنین مومنات 2، قانتین قانتات یعنی کہ قناعت کرنے والے اور قناعت پر گزارا کرنے والے، یہ مرد عورت اس میں یہ بھی شامل ہیں، یہ تیسرے نمبر پر۔ اور چوتھے نمبر پر والصادقین صادقات یعنی سچ بولنے والے، مرد اور عورت دونوں۔ اور اسی طریقے سے 5ویں نمبر پر صابرین صابرات یعنی کہ وہ صبر کرنے والے مرد ہوں چاہے عورت ہوں۔ 6 نمبر پر خاشعین خاشعات یعنی ڈرنے والے، متصدقین متصدقات صدقہ اور خیرات اور اللہ پاک کے راستے میں زکوٰۃ اور صدقات دینے والے، یہ ٹوٹل ہو گئے 8۔ والصائمین والصائمات، اور اسی طریقے سے 9ویں نمبر پر روزہ رکھنے والے اور والحافظون فروجہم والحافظات، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر اپنے شر و مگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور عورتوں اور سارے۔ اور اسی طریقے سے آخری نمبر پر والذاکرین اللہ کثیر والذاکرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کثرت کے ساتھ پڑھنے والے۔ ٹوٹل یہ 10 ایک صفات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید کی آیت کے اندر ذکر کر دی۔ اور چوتھے نمبر پر جو قصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے وہ حضرت زید اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ اللہ نے ارشاد فرمایا وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْكَ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ وَاتَّقِ اللَّهَ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَىٰ اللَّهَ حَقٌّ أَن تَخْشَاهُ فَلَمَّا قَضَىٰ زَيْدٌ مِّنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَاكَهَا لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ۔ اور یاد رکھیں زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایسے صحابی ہیں جس کا قرآن مجید میں نام ہے، باقی کسی صحابی کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں نام نہیں ذکر کیا۔ اور یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں کیا، اس کے پیچھے بھی ایک پس منظر ہے کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہوا حضرت بی بی زینب کے ساتھ۔ زینب قریشی خاندان کی اور اعلیٰ خاندان کی عورت تھی، اور زید یہ چونکہ غلام پیشہ ور تھے جس کی وجہ سے ان کا آپس میں نبھانا ہوا اور کچھ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مزاج نہ بنے۔ اور جب حضرت زید کا اس زینب بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نباہ نہ ہوا اور آخر معاملات طلاق تک پہنچے تو طلاق دے دی۔ پھر کیا معاملہ ہوا، اب طلاق تو ہو گئی لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں یہ خیالات تھے کہ اس زینب کے ساتھ نکاح وہ کر لے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نہیں کرتے تھے۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بیٹا بنا رکھا تھا، اور لوگ معاشرے کے جو لوگ تھے وہ کیا کہتے کہ بیٹے کی بیوی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا۔ تو بہرحال شرعاً تو یہ جائز تھا لیکن معاشرے کے اعتبار سے تھوڑی سی اس میں
कलश थी, जिस कलश की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजहार नहीं करते थे, तो अल्लाह पाक ने कुरान की आयत नाज़िल फरमा दी। जैसे कि इस सूरत के शुरू में अल्लाह पाक ने मुतबन्ना यानी कि जो बेटा होता है, ऐसा जो सुतेला बेटा होता है, उसके मुतल्लिक जो अहकामात हैं वो भी अल्लाह ने लागू कर दिए थे, समझा दिए थे। और यहाँ पर अल्लाह पाक ने कतई तौर पर समझा दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दिल में ख्याल उठता है और आप हया करते हैं लोगों से, लेकिन अल्लाह आपको मसला समझा देता है, आप इससे निकाह करें। जबकि इसके शौहर यानी हजरत ज़ैद रजी अल्लाह तआला ने इसको तलाक दे दी है, उसने अपना काम मुकम्मल कर दिया, तो आप इससे निकाह कर लें इद्दत के बाद। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बाद में हजरत बीबी ज़ैनब के साथ निकाह कर लिया। बहरहाल ये वाक़या भी अल्लाह पाक ने यहाँ पर इरशाद फरमा दिया। और 5वें नंबर पर अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ मुसलमानों के लिए खुसूसियात और खुसूसी अहकामात भी इस सूरत के अंदर बयान किए हैं, तो वो उनका भी तज़किरा होगा। नंबर 1, अल्लाह तबारक व तआला ने एक मुसलमान मर्द औरत को हुक्म ये दिया है कि अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अपना सिर खम करें। वमा कान लिल-मुमिनिन वला मुमिनतिन इज़ा क़ज़ल्लाहु व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम। जब अल्लाह और अल्लाह का रसूल किसी मामले में मुसलमान मर्द औरत को हुक्म दे दे, तो फिर इनके लिए कोई इख्तियार नहीं जरा बराबर कि अपना इख्तियार चूं चरा करके कोई शार्ट रास्ता इख्तियार करें, ये अल्लाह पाक ने इजाज़त नहीं दी। लिहाजा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ऐसे था, जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी काम के लिए हुक्म देते तो सहाबा कराम अपना सर खम कर लेते थे, उसमें किसी किस्म की गुंजाइश नहीं निकालते थे। और आज भी ये मसला साबित है, जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल का हुक्म साबित आ जाए तो फिर अपने दलील और अपने ख्यालात का इजहार नहीं, अल्लाह पाक की तरफ से यह हुक्म हो गया कि दीन के और शरीयत के हुक्म के मुकाबले में अपने अहकामात और अपने दिल की जो ख्वाहिश है इसको रोन दो, अगर पक्के सच्चे मोमिन बनना चाहते हो। और इसी तरीके से दूसरी जो चीज़ अल्लाह तबारक व तआला ने बयान की मुसलमान मर्द औरत के लिए, वो ये कि अल्लाह पाक ने एजाज़ी तौर पर एक मुसलमान मोमिन पर अल्लाह पाक ने दुरूद व सलाम का तज़किरा किया और रहमतों का नज़ूल का तज़किरा भी किया। वल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु लियुखरिजकुम मिनज़ ज़ुलुमातिल नूर, कि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि एक मुसलमान मर्द औरत के लिए ये है उसका एजाज़ कि अल्लाह खुद उसके ऊपर रहमत करता है। ये मोमिन जो मर्द औरतें हैं, मोमिन के ऊपर अल्लाह पाक की रहमत और अल्लाह की रहमत के नज़ूल पे, और अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया मोमिन जो मर्द औरत हैं, अल्लाह पाक का नज़ूल रहमत का इनके ऊपर होता है, और ये एजाज़ है इनके ईमान की वजह से। तीसरा हुक्म जो अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया है वो मुतलका गैर मतुआ, यानी वो औरत जिसकी रुखसत नहीं हुई, तलाक हो गया है, तो उसके लिए निकाह और उसकी इद्दत के बारे में अल्लाह पाक ने हुक्म दे दिया, यानी उसके साथ निकाह कर सकते हैं, उसकी कोई इद्दत नहीं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नकाहतुमुल मुमिनाति सुम्मा तलक़्तुमूहुन्ना मिन क़ब्ल अन तमस्सूहुन्न, औरत जो है यानी बगैर रुखसत वाली, उससे तुम निकाह कर सकते हो, उसकी कोई इद्दत नहीं है और ना ही उसकी इद्दत गुजारने का कोई टाइम टेबल है। और चौथे पर अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर आने के कुछ आदाब सिखाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन नबी, पहले बगैर इजाजत के अंदर ना जाओ घर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। और फिर अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी मकसद के लिए कोई दावत के लिए बुला लिया है तो बैठो, जैसे ही वो काम मुकम्मल हो जाए तो फिर चले जाओ। ये दो अहकामात पे अल्लाह पाक ने इस आयत के अंदर समझा दिए, यानी खाम खा भी ना बैठो, मुकम्मल तफसील के साथ अल्लाह ने इस आयत के अंदर ये हुक्म नाज़िल किए हैं। और अगर जाओ तो इजाज़त के साथ जाओ, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी किस्म की कुरान जो कोई तकलीफ ना पहुँचाओ। और छठे नंबर पर जो हुक्म है वो है कि अगर कोई मुसलमान मर्द औरत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुताहरात से कोई मसला कोई सवाल पूछना चाहे तो पर्दे के अंदर पूछे। वइज़ा सअल्तुमूहुन्ना मताअन फस्अलूहुन्ना मिन वराइ हिजाब, ये पर्दे का हुक्म माओं के लिए, यानी कि असल में इशारा ये है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अज़वाज मुताहरात है वो उम्मत के लिए माएँ हैं। ये टाइटल अल्लाह पाक ने खुद कुरान मजीद के अंदर दिया है। फिर अगर कोई जहन के अंदर ये इश्काल रख करके तो हमारी तो माएँ हैं तो हम अपनी माँ के करीब क्यों नहीं जा सकते, उनसे मसला क्यों नहीं पूछ सकते, कोई सवाल क्यों नहीं कर सकते, अल्लाह पाक ने पर्दे के अहकामात साकित नहीं किए। चाहे माएँ हैं, नबी की घरवाली हैं, लेकिन पर्दा जो है वो हुक्म रहेगा, वो हुक्म साकित नहीं होगा। और फिर इसी तरीके से 7वें नंबर पर जो अल्लाह का हुक्म है वला तनकिहू अज़वाजहुम मिन बादि, आप बता हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुताहरात के साथ किसी किस्म का किसी मर्द के साथ बाद में कोई निकाह नहीं हो सकता। ये भी अल्लाह पाक ने कतई तौर पर उम्महात मोमिनीन उम्मत पर अल्लाह पाक ने हराम कर दी। और 8वें नंबर पर अल्लाह तबारक व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखी के मुतालिक हुक्म दे दिया है कि अल्लाह की लानत है।
इन्नल्लज़ीना युज़ूना अल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फ़िद दुनिया वल आखिरह, कि वो इंसान जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी किस्म की तकलीफ पहुंचाए तो वो उनके ऊपर लानत है। यहाँ ये जो तकलीफ है कौली भी है, फेली भी है, एतकाद भी है, हर तरह के हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाना ये जायज़ नहीं, आपके दौर में भी नहीं था और आज भी नहीं है और क़यामत की सुबह तक, बल्कि क़यामत के बाद तक ये हुक्म सादिर है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी किस्म की कोई तकलीफ ना पहुंचाए। और फिर इसी तरीके से एक मसला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के औरतों के लिए खास है, वो क्या है, वो पर्दे का हुक्म, या अय्युहन नबिय्यु कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन, कि अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मत की औरतों को, बेटियों को कह दो कि वो आज के बाद अपने ऊपर एक चादर ले ले, खसूसी तौर पर यानी लिबास से हट कर एक जायद कपड़ा अपने ऊपर लें, क्योंकि ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुक्म है, ये पर्दा लाज़िम है। और फिर छठे नंबर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ खसूसियात और खसूसी सिफात का भी तज़किरा है। उनमें से पहली सिफत मा काना मोहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम, के हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों में से किसी के बाप नहीं। यह अल्लाह पाक ने आपके ख़त्म नबूवत की तरफ इशारा कर दिया कि आपके बाद कोई बेटा, कोई वारिस नरीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत का नहीं होगा, नबूवत बस ख़त्म हो गई हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और इसी तरीके से साथना के दूसरी चीज़ भी बयान कर दी कि खातमुन नबिय्यीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए ही ख़त्म नबूवत का पैगाम देने के लिए है और नबूवत के सिलसिले को ख़त्म करने के लिए है। और फिर तीसरे नंबर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ सिफात का तज़किरा है, या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़निही व सिराजन मुनीरा व बश्शिरिल मुमिनीना बिअन्ना लहुम मिनल्लाहि फ़ज़लन कबीरा। ये चंद एक वो सिफात हैं जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करीमाना अल्लाह पाक ने यहाँ पर बयान कर दी कि आप गवाह हैं, आप मुबश्शिर हैं, आप नज़ीर हैं। मुबश्शिर का मतलब खुशखबरी देने वाले, डर सुनाने वाले, और आप अल्लाह के रास्ते में बुलाने वाले, और आप वाज़ेह रास्ता दिखाने वाले, और आप मोमिनों को खुशखबरी देने वाले, और आप इनके ऊपर करम और फजल की बारिश बरसाने वाले, और आप तो मुता बन के यानी तात का मंबा बन के हैं। ये सारी वो सिफात हैं जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह ने बयान की। और फिर इसी तरीके से आगे अल्लाह तबारक व तआला ने खुसूसियात में से एक खासा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी रखा है कि या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अहललना लका अज़वाजका अल्लाती आतैता उजूरहुन्ना। पूरी आयत के अंदर अल्लाह पाक ने तीन चीजें बयान की हैं। नंबर एक, अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिसको चाहे, जिस औरत को अपने घर में रखें, यानी ताद्दुद निकाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जायज़ है। आम मुसलमान के लिए कम अज कम आम मुसलमान के लिए ज्यादा से ज्यादा 4 निकाह एक वक्त के अंदर कर सकते हैं, 4 से ज्यादा नहीं कर सकते। लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खास था कि आप जितनी चाहें औरतों से निकाह कर लें, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खास है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने यह भी इख्तियार दिया कि आम मुसलमानों के लिए एक निकाह के लिए शर्त कर दिए कि वो हक मार देंगे, औरत को हक मार अदा करने के बाद ही ये निकाह कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हक मार भी माफ है, यानी जो औरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हिब्बा करना चाहे अपने आप को, तो बगैर हक मार के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको अपने निकाह के अंदर ले सकते हैं। और तीसरी चीज कि अल्लाह तबारक व तआला ने इख्तियार दे दिया है कि जो जिस औरत को चाहे रखें, जिसको छोड़ दें, जब चाहें जैसे चाहें छोड़ दें। यह भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने इजाजत दे दी। यानी आम मुसलमान के लिए हक है कि जब किसी औरत को अपने निकाह में लाता तो खाम खा उसको नहीं छोड़ सकता, ज्यादती नहीं कर सकता। लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खासा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इजाजत दे दी है कि जब चाहे औरत को छोड़ दें, जब चाहे रख दें। और फिर खुसूसियात में से एक खासा ये भी है कि अल्लाह पाक ने आयत दरूद नाजिल कर दी, दरूद और सलाम। ये भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है कि अल्लाह ने इरशाद फरमाया इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। यानी अल्लाह भी, अल्लाह के फरिश्ते भी, मुसलमान भी, मर्द औरत सारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमतों के नज़ूल की दुआएं करते हैं। अल्लाह पाक इनके ऊपर रहमतों के नज़ूल फरमाते हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है। किसी नबी के लिए अल्लाह पाक ने इस तरह की इबारत नहीं लगाई जैसे कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए लगाई है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा है। और फिर इसी तरीके से सातवां जो मजमून अल्लाह पाक ने सूरत के अंदर बयान किया है वो है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना आज़व मूसा फबर्रअहु अल्लाहु मिम्मा क़ालू व काना इंदल्लाहि वजिया। अल्लाह पाक ने इस उम्मत के मुसलमान मोमिनों को हुक्म दिया है कि तुम मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की तरह ना होना, ना, क्योंकि उन्होंने नबी को तकलीफ पहुंचानी शुरू कर दी थी। तुम अपने नबी को तकलीफ न पहुंचाना। वो एक वाक़े तरीके को इशारा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऐब जोई के लिए और आपके ऐब के पीछे कुछ उनके उम्मती यानी उनके मानने वाले पड़ गए थे। हत्ता के रिवायतों के अंदर यहाँ तक आता है कि उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इन्नीयीन है, यानी ना मर्द हैं, नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह।
اور اس طرح کے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر طعن و تشبیہ کرنا لگے. اللہ پاک نے مسلمانوں کو یہ حکم دیا ہے کہ اپنے نبی کے ساتھ اس طرح کی گستاخیاں نہ کرنا، کیونکہ یہ بہت بڑا جرم ہے، تمہارے ایمان کے لیے ضیاء کا ذریعہ ہے. آگے آ رہی ہے سورت سبا. اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کوئی 4 طرح کے اعمال بیان کیے ہیں. نمبر 1، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی توحید کا اور اپنی شان و شوکت اور اپنی قدرت کے نظارے بیان کیے ہیں کہ اللہ نے زمین بنائی، آخرت بنائی. اللہ نے یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فیہا. اللہ پاک نے انسان کو یہ سارے علوم دیے ہیں کہ اللہ پاک دن کو رات سے، رات کو دن سے نکال دیتا ہے. یہ سارا نظام قدرت کا اللہ پاک ہے. اور پھر آگے دوسرے نمبر پر اللہ پاک نے حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام کا کچھ واقعات اللہ پاک نے بیان کیا، اور مکمل ایک تفصیل کے ساتھ تھوڑا سا حصہ اللہ پاک نے سورت کے اندر بھی بیان کیا. اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کے دن کچھ لوگوں کا آپس میں جو جدال اور جھگڑا ہوگا اس کا بھی تذکرہ اللہ نے کیا ہے. قال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار اذ تأمروننا أن نكفر بالله. یعنی کفار لوگ، مشرک لوگ جب جہنم کے اندر جانے لگیں گے تو 2 طرح کے لوگ ہوں گے. ایک ہوں گے مطاع اور ایک ہوں گے مطیع. یعنی دنیا کے اندر کچھ لوگ تو ہوں گے جو ان کو غلط راستوں پر لگاتے رہیں گے، یہ ہے مطاع. اور کچھ ہیں مطیع جو لوگوں کو دیکھ کر ان کے پیچھے غلط راستے پر چلتے رہے. تو جب ان کو اللہ پاک اکٹھا کر کے جہنم میں ڈالے گا تو جو لوگ ہوں گے نا مطیع، یعنی نچلے درجے کے لوگ، وہ کہیں گے اللہ یہ نہ ہوتے نا یہ بدبخت تو ہم جنت میں جاتے، یہاں جہنم میں نہ جاتے. تو اللہ کہے گا کیوں بھئی ہاں. اور وہ جو مطاع لوگ ہوں گے بڑے، وہ کہیں گے قال الذين استكبروا للذين استضعفوا انا صددناكم عن الهدى. کیا ہم نے ان کا راستہ روکا تھا؟ ہم نے کو مجبور کر لیا تھا ان کو؟ یہ اپنی مرضی سے گئے ہیں. پھر وہ کہیں گے اللہ انہوں نے مکر کیا، فریب کیا، ہمارے سامنے راستے ایسے بیان کیے، لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی وجہ سے آج جہنم میں جا رہے ہیں. تو اللہ پاک حکم دے گا نہیں، تم اپنی وجہ سے جا رہے ہو، کیونکہ اللہ پاک نے اپنا کلام بھیج دیتا، اپنے احکامات بھیج دیتے ہیں، اللہ پاک نے ماحول بنا دیتا. لہٰذا جو بندہ آج جہنم میں جائے گا، جنت میں جائے گا، وہ اپنے اعمال کی وجہ سے جائے گا، کسی پر کسی قسم کا کوئی ظلم نہیں ہوگا. اور پھر اسی طریقے سے قوم سبا کا بھی کچھ تذکرہ اور آخرت کے واقعات کا بھی کچھ تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کر دیا. اور اس صورت کے آخر کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ ایمان کی دولت کا اللہ پاک نے انسان کو وقت بیان کیا ہے کہ یہ جو دولت قیمت ہے یہ آخرت میں پتہ چلے گا کہ کتنا اجر اس کا ہے. اور تیسرے نمبر پر جو صورت ہے وہ ہے سورت فاطر. اس صورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ سیرت کا تذکرہ کیا اور احوال آخرت اور اپنی قدرت کی کچھ نشانیاں، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شاہکار قدرت کی نشانی خود انسان کی تخلیق ہے، اللہ پاک نے اس کا تذکرہ کیا. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار انسان کو ایک پیغام دیا ہے کہ وما یستوی البحران ھذا عذب فرات سائغ شرابہ. اللہ کی قدرت دیکھو کہ اللہ نے 2 دریاؤں کو، 2 پانیوں کو زمین میں چلایا لیکن وہ آپس میں نہیں ملتے. اللہ پاک کی قدرت کی نشانیاں. اور اسی طریقے سے اللہ پاک نے پھر پیغام دیا وما والبصیر. جس طرح اللہ پاک نے دنیا کے اندر اچھائی اور برائی انسان کے سامنے رکھ دیا ہے اور اچھائی اور برائی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں مل سکتی، اسی طریقے سے آخرت میں بھی برے بندے کا اور نیک بندے کا جو اعمال ہوگا وہ اکٹھا نہیں ہوگا، ان کا مقام بھی اکٹھا نہیں ہوگا اور ان کا آخرت میں منظر بھی اکٹھی نہیں ہوگی. اسی پیغام کو اللہ نے سمجھانے کے لیے کہا ہے کہ ایک نبینا ہے اور ایک بینا ہے، دونوں کی زندگی جو ہے وہ ایک جیسی نہیں ہو سکتی. تو اسی طریقے سے دنیا کے اندر جو بندہ نیکوکار ہے اور آخرت کے اندر وہ برے لوگوں کے ساتھ ہو جائے یا برا نیک لوگوں کے ساتھ ہو جائے، یہ اللہ پاک کا عدل نہیں ہے. اللہ ہمیشہ عدل کرے گا اور اللہ انصاف کرے گا. پھر اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علماء یعنی کہ وہ بندے جو علم رکھنے والے ہیں ان کی کچھ صفات کا تذکرہ کیا ہے. 6 طرح کی صفات ہیں یہاں پر علماء کی. انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء ان اللہ عزیز الحکیم. پہلی صفت کہ علماء جو ہوتے ہیں وہ اللہ پاک کی خشیت کو رکھتے ہیں، ڈرتے رہتے ہیں ہمیشہ اللہ پاک سے، اور اللہ پاک کے ڈر کے علاوہ ان کے دل میں کوئی چیز نہیں آتی. اور دوسرے نمبر پر یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں، جو بھی مسئلہ نکالتے ہیں وہ اللہ کی کلام اور کتاب سے نکالتے ہیں. تیسرے نمبر پر واقعی مسئلہ آتا ہے. چوتھے نمبر پر وانفقوا مما رزقناہم اور سرا وعلانیہ. اور 5ویں نمبر پر تجارت اللہ تبور، اللہ پاک سے یہ تجارت کرتے ہیں، دنیا کے اندر جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ نیکی سب اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں. لیوفیہم اجورہم ویزیدہم من فضلہ انہ غفور شکور. آخری جو چھٹی اللہ پاک کا اعزاز ہے ان مومنین کے لیے اور علماء کے لیے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک ان کے اوپر اپنا اجر اور اپنی نعمتیں مکمل کرے گا، دنیا کے اندر بھی نعمتیں دے گا، آخرت کے اندر بھی نعمتیں دے گا. اور پھر اسی مضمون کو اللہ پاک نے آخری اس صورت کے اندر چلایا ہے، یعنی اللہ پاک نے آخرت کے اندر جو انجام برے اور نیکوں کا ہوگا ان کا انجام اللہ نے انسان کے آنکھوں کے سامنے رکھا ہے. بس برا بندہ جو ہوگا وہ جہنم کا ایندھن بنے گا اور جو نیک ہوگا وہ جنت میں جائے گا. اس دعا
دعا کے ساتھ اس سپارے کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.